ओ हेलो भाई, ओ के लगा पिया छोले नाल यार तू? ओ खैर है? अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब। मैं ओ ठीक है, वालेकुम सलाम तो हो गया ते खैर है कि छोले की करूँ वो छोले क्यों बजांदे हो पे? वंजा ना रहे कितो आंदे छोले बहुत सोने लगे छोले माशाल्लाह सोने तो लगे तो पसंद आए तुझे ना कुछ कुछ नहीं करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विलेज लाइफ विद मुदस्सर अमीर के तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन कराम, आज का दिन जो है वो मौसम बहुत ही प्यारा है। तो दोस्त जो हैं वो कासम भाई आए हुए थे, तो इन्होंने कहा कि कहीं बाहर चलते हैं, तो मैं इनको अपने साथ लेके खेत में आ गया हूँ। कुछ अर्सा पहले व्लॉग बनाया था, आपको बताया था कि जो चनों की काश्त की थी हमने, उसके मुतालिक बताया था कि चने कैसे काश्त करते हैं और क्या मिकदार होती है उनकी पर बिघा पर कनाल के हिसाब से। तो आज तकरीबन 1 माह हो चुका है फसल को काश्त की हुए, तो अब उनकी क्या कंडीशन है उसके मुतालिक देखने के लिए हम यहाँ पे आए हैं। देखते हैं कि फसल कैसी है और चने जो हैं जिनको हम पंजाबी में छोले भी बोलते हैं, उनका क्या रंग है। मौसम इस तरह है कि अभी 1 माह हो गया, बारिश नहीं हुई, खुश्की बहुत है, तो कुछ ना कुछ असरअंदाज हुआ होगा मौसम, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तो देखते हैं कि क्या कंडीशन है, आपको भी दिखाते हैं। तो ये हम पहुँच चुके हैं, यहाँ पे एक मशकूक सा बंदा भी है, पता नहीं क्या कर रहा है हमारे चनों में, ये ख़राब ना कर रहा हो। आइए देखते हैं ज़रा। ओ हेलो भाई, ओ के लगा पिया छोले नाल यार तू? ओ खैर है? अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब। मैं ओ ठीक है, वालेकुम सलाम तो हो गया ते खैर है कि छोले की करूँ वो छोले क्यों बजांदे हो पे? वंजा ना रहे कितो आंदे छोले बहुत सोने लगे छोले माशाल्लाह सोने तो लगे तो तुझे ना कुछ करना कुछ नहीं करना, बिल्कुल कुछ नहीं करना। आज घर वाले आख्या साग पकाना, मैं आख्या चलो हाफिज रांदी खेतर जाने। चलो साग दरता तो ठीक है, तो ये बजा नहीं पट्टो नहीं ना यार पट्टू पटसा तो साग पाकसी ना पट के नहीं तो को तो पुमली खुंदी है वो तक को नहीं खुंदा साग। अच्छा इसमें सारा पट्टे वा जनाब वगाए वे नहीं बड़ा ज़ायकेदार स्वाद आ गया। स्वाद सो पहलो ही आ गया, हला पकाया है नहीं ना लूण पाए ने ना मरच पाई ने कोई शय पाई है ने कोई पहलो स्वाद गनन लग पियो। वाह क्या स्वाद होना। गल तो डाटी कीती है, लेकिन गल विच वजन है स्वाडी। मैं एक और सुना गल दसे ना, जेड़ा इस दा ज़ायका ना वो अपना ज़ायका जे हुन मैं खाता इसी दा सारा ज़ायका वो तो लूण मरच उसका अपना टेस्ट है ना। यानी तुम कच्चे नारे हैं छेक रखा पेड़ भर दे होगे, ठीक है चलो सही है, ये भी सदका जारिया कोई नहीं मसला, लेकिन ये थोड़ी एहतियात कीती करो। केड़ा मैं कोई सारा डंगरा पाउना, मैं कुछ जेड़ 4-5 साणकियां बन गईयां घरा दा बन वैसी सोहना साग है ई सौगात साडे एरिया दी पंजाब। चलो कोई नहीं डंगरा तो कोई नहीं पाउना, पर डंगरा तो कम चढ़ा पिया मैं ते इस बहरहाल वो गल साडी लगे रहो खैर है जी। तो नाज़रीन ये कंडीशन है, लोग जो हैं वो आजकल साग एंजॉय कर रहे हैं, चनों का सरसों का तारा मीरा मौसम है, ये भी एक सदका जारिया है। अल्लाह पाक लोगों को सारे को सलामत रखे, खुश रखे। तो आपको बता रहे थे कि चने की फसल के मुतालिक उसमें ये है कि ये 1 माह हो चुका है, वो ये 1 माह के बाद की फसल है और बहुत ही अच्छी फसल है माशाल्लाह। आपको दिखाते हैं, ये आप नज़दीक से देखें, चने जो हैं वो अपने भरपूर जोबन में है, बस कमी जो है वो बारिश की है थोड़ी सी। हमारा चूँकि इलाका है चकवाल का, बारानी इलाका है, तो बारिश हो तो तब ही काम बनता है, पानी तो है नहीं, नारी इलाका तो है नहीं। तो इसके लिए अभी आप यहाँ से देख रहे होंगे कई पैचेस जो बने हुए हैं, ये चनों के, ये येलो कलर पीला जो है उसका नज़र आ रहा होगा, ये बारिश की कमी की वजह से हो रहा है। तो ये एक रिस्की फसल है चनों की, इसमें ये होता है कि लग जाए तो छक्का है, नहीं तो अल्लाह की रज़ा। तो इंसान की तो कोशिश होती है, हम कोशिश कर रहे हैं। ये इस फसल के मुताल्लिक़ एक और बात बताता चलूँ कि नुकसान कैसे होता है। नुकसान बस अल्लाह की तरफ से है ज़्यादा,
انسان نے تو بس اسے کاشت کرنا ہے، اس کے اور کیا کر سکتا ہے. تو یہ گھاس کی زیادہ سے زیادہ صفائی کر لے گا. لیکن کیا ہے کہ اگر بارش کم ہو تو ظاہر ہے اس نے ماند پڑ جانا ہے، فصل کم ہوگی. تو اگر زیادہ ہو گئی ہے، اس میں زیادہ ہونے میں یہ ہے کہ گرج چمک اس کے لیے بہت نقصان دہ ہے. گرج چمک ہو زیادہ ہو تو اس پہ بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. یک لخت یہ جو ہیں وہ سوکھ جاتے ہیں بالکل. یہ یعنی آپ کی فصل جو ہے وہ زیرو ہو گئی، فارغ ہو گئی. ایک یہ بھی وجہ ہوتی ہے، اور ایک اور اس کی سڑنے کی یہ وجہ ہوتی ہے کہ اس میں ایک ہوا بھی جو ہے چلتی ہے. آج کل سردیوں میں بعض اوقات ہوا چل جاتی ہے. ہوا چلنے سے بھی جو ہے وہ چھولے جو ہیں چنے ان پہ اثر انداز ہوتی ہے اور یہ سوکھ جاتے ہیں. سوکھنے کی وجہ سے چنا آپ کا ختم ہو جاتا ہے، اس پہ جو ہے پھلی ڈوڈا نہیں لگتا. تو یہ کنڈیشن ہوتی ہے اس میں نقصان کی. تو اس کے بعد آپ کو یہ بتاتا چلوں، کچھ ناظرین ہوتے ہیں وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ یہ فصل ایک پہلے آپ نے کاشت کی ہے پھر دوسری کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے. کمنٹس میں یہ کافی بات پوچھتے رہتے ہیں لوگ. تو آپ کو بتاؤں کہ یہاں مشہور ہے زمیندار لوگوں میں کہ ایک فصل ہو تو پھر ریسٹ دینا ضروری ہے، یہ ہے بارانی علاقہ ہے، فلاں ہے. سر یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ میری ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسری لگاتار فصل ہے. پہلے میں نے یہاں پہ گندم بوئی ہے، گندم بڑی مزے کی ہوئی ہے، کافی مقدار میں ہوئی ہے الحمدللہ. اس کے بعد میں نے مونگ پھلی کاشت کر دی ہے، جس کو آپ وڈ کی مونگ پھلی بولتے ہیں پنجابی زبان میں، وہ کی ہے. وہ بھی الحمدللہ ٹھیک ہو گئی ہے. اس کے فوراً بعد میں نے صرف اس میں بجائی کی ہے، کوئی اور اس میں دوبارہ میں نے ہل نہیں چلایا، کوئی کچھ نہیں کیا. یہ آپ کے سامنے ہے چنے کی فصل، یہ بھی ماشاءاللہ الحمدللہ بہت اچھی ہے. تو یہ بھی اللہ پاک کا حکم ہوا تو اپنے جو ہے جوبن پہ جائے گی انشاءاللہ. تو بس بارش کی کمی ہے، بارش ہوگی تو انشاءاللہ یہ بہت اچھی فصل ہوگی. تو بس آپ نے جگہ کا بیلنس رکھنا ہے، اس کو تھوڑا سا تیار کرتا رہنا ہے. بالخصوص گندم کے لیے وہ ضروری ہوتا ہے. چنوں کے لیے تو یہ وڈ کی جو جگہ ہوتی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے، مونگ پھلی والی جگہ. اور اس پہ اگلی فصل میرا بھی ارادہ ابھی ہے کہ ایک اور میں اس پہ یہ چنے جو ہیں میں آگے بھی ایسے ہی کرتا ہوں کہ ان کو فلی تیار نہیں کرتا، بلکہ سبزے میں ہی ان کو بیچ دیتا ہوں. جب یہ دانے پہ آتے ہیں، دانے ان کے ظاہر ہے وہ منڈی میں چلے جاتے ہیں، لوگ لے کے جاتے ہیں وپاری وغیرہ، تو اس وقت میں بیچ دیتا ہوں. بیچ کے زمین تیار ہو جاتی ہے، ایک دو دفعہ ہل چلائیں، پہلے اس کو جو ہے روٹر لگا رہے ہیں. روٹر لگانے کے بعد آپ اس کو توے اگر لگائیں تو بہت بہتر ہے. یہ راجہ ہل کی جگہ توے زیادہ بہتر ہے. اگر وہ آپ کر لیتے ہیں تو آپ کی جگہ جو ہے وہ بالکل شاندار تیار ہو جاتی ہے. تو آپ اس پہ پھر مونگ پھلی کاشت کر سکتے ہیں. اور چنوں کے بعد آپ جو مونگ پھلی کاشت کرتے ہیں آپ جج کر کے دیکھ لیں، کر کے آزما لیں کہ آپ کے مونگ پھلی کے جو دانے ہوں گے وہ زیادہ موٹے ہوں گے، اور آپ کا پھل بھی جو مونگ پھلی کا ہوگا وہ نسبتاً دوسری مونگ پھلی سے زیادہ ہوگا. تو اس کے لیے بہت اچھی ہے. یہ کچھ مفید سی معلومات تھیں، وہ بھی آپ کو دے دیں، ہم نے چکر بھی لگا لیا. تو امید ہے کہ ہماری یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.